बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम डीएम क्वेश्चन टाइम में आपको खुशामदीद कहते हैं और मैं हूं आपका मेज़बान वसीम चौधरी। आज का ये स्पेशल प्रोग्राम इसलिए तरतीब दिया गया है कि पाकिस्तान में बड़ी तब्दीलियां देखने में आ रही हैं। सियासी जमातों के अंदर MQM की हुकूमत से अलहदगी के बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और अपोजिशन जमातें ग्रैंड अलाइंस बनने की बात कर रही थीं, लेकिन JUI फे के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने कहा है कि ग्रैंड अलाइंस में मियाँ नवाज शरीफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सरबराह सबसे बड़ी रुकावट है। एक जमात दूसरी जमात पर इल्ज़ामात लगा रही है और पाकिस्तान के अंदर आज का जो दिन कह लें या आज की जो सियासी तारीख़ है, जो सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा हुआ है, वो बड़ा ही एक मुनफरिद सा है, खिचड़ी सी पकी है। अगर इसमें ये बात की जाए तो इसमें कोई मजाका नहीं होगा कि हर जमात जो है वो डेढ़ इंट की मस्जिद वाली रवश ने इख्तियार कर रखी है। पाकिस्तान की जो हुक्मरान जमात है या अपोजिशन में है, चूँकि पीपल्स पार्टी ये कह रही है कि मुस्लिम लीग नून तन्हाई का शिकार हो गई है, जबकि अब मुस्लिम लीग नून MQM की अलहदगी के बाद ये कहना शुरू हो गई जी कि पीपल्स पार्टी अब तन्हाई का शिकार हो जाएगी। चूँकि अब बड़े जोड़ तोड़ हो रहे हैं और ये भी सुनने में आ रहा है कि वज़ीर-ए-आला पंजाब शहबाज शरीफ साहब कल जो हैं वो बरतानिया पहुँच रहे हैं और इस बात के हवाले से ये बात की जा रही है कि हो सकता है जी कि जब ग्रैंड अपोजिशन अलायंस बनाया जाएगा, जिस तरह मियाँ नवाज शरीफ ने वेलकम किया MQM को कि वो भी हिस्सा बन सकते हैं इस ग्रैंड अलायंस का। और साथ साथ मैं ये भी बताता चलूँ कि ग्रैंड अलायंस बनता है या नहीं बनता। सवाल ये है कि तहरीक इंसाफ ने भी अपनी वो भी सड़कों पर निकल आए हैं और उन्होंने भी एक नया स्लोगन दिया है जी कि हुकूमत हटाओ पाकिस्तान बचाओ। पाकिस्तान बचाओ हुकूमत हटाओ के तहत तहरीक इंसाफ भी आजकल सरगर्म है, चूँकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी आजमाई जा चुकी है, मुस्लिम लीग नून भी आजमाई जा चुकी है, मुस्लिम लीग काफ भी आजमाई जा चुकी है, JUI भी आजमाई जा चुकी है, MQM भी, सारी पार्टियों ने इक़्तिदार के मज़े चखे हैं और अब बड़ी बेताब है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी इक़्तिदार के मज़े चखने के लिए या इक़्तिदार में आकर पाकिस्तान की तकदीर बदलने के लिए। आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे क्या ये डेढ़ इंट मस्जिद वाली रविश पाकिस्तान के अंदर सियासी जमातों में बदल सकती है या नहीं बदल सकती। या मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने, जब मेरी मुलाकात हुई उनसे लंदन में, तो उन्होंने ये कहा था जी कि पाकिस्तान के अंदर जो सियासी जमातों का या सियासतदानों का वतीरा है वो ये है कि जो आज के दुश्मन हैं वो कल के दोस्त और कल के जो दोस्त हैं वो आज के दुश्मन हैं। मैं अपने मेहमान का तारुफ करवाऊँगा, तहरीक इंसाफ के UK के रहनुमा है जनाब आमिर शीशी साहब। आमिर साहब, आपसे सवाल जानने से पहले मैं चाहूँगा कि हमारे साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर लीगल एडवाइज़र भी हैं अमजद मलिक साहब और एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तानी लॉयर्स के चेयरमैन हैं और अक्सर अखबारात में एज ए कॉलम नवीस उनके आर्टिकल छपते रहते हैं। अमजद मलिक साहब, आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं कि आपने मुख्तर वक्त में हमें अपना टाइम दिया और हम बात करें ग्रैंड अपोजिशन अलायंस की। तो बैरिस्टर अमजद मलिक साहब जी अमजद मलिक साहब मेरे साथ लाइन पे है, आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। जी, बहुत शुक्रिया वसीम। हाँ जी, तो मैं ये जानना चाहूँगा कि अमजद मलिक साहब के पाकिस्तान के अंदर एक बड़ी हलचल सी मची है, सियासी अदम इस्तेहकाम, फिर ग्रैंड अपोजिशन अलायंस की बात की जा रही है। कोई पार्टी किसी पार्टी के साथ नहीं है। JUI अलहदा से अपना अलायंस बनाना चाहती है, MQM भी अलहदा हो गई है, मुस्लिम लीग नून के साथ भी कोई सियासी जमात अभी तक दिखाई नहीं दे रही। JUI भी नाराज़ है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी नाराज़ है, MQM और नून लीग के दरमियान जो आप कह सकते हैं कि संगीन इख्तलाफात हैं। तो कैसे हुकूमत के ख़िलाफ़ आप कह सकते हैं कि ग्रैंड और मजबूत अलायंस बन सकता है? जी, बहुत शुक्रिया वसीम, आपने एक अच्छे मौजू के ऊपर आज बहस का आगाज किया है। जी, मेरे ख्याल में पाकिस्तान जिस तरह के मसाइल का शिकार है, मैं सिर्फ इसको इसी तरह कंक्लूड करूंगा कि पार्लियामेंट की रेजोल्यूशन के ऊपर अगर अमल नहीं होता तो ये मुतकाजी है कि पार्लियामान के रोल को रिवाइव किया जाए। अगर पार्लिमानी नजर सानी को रिवाइव नहीं करेंगे आप, तो किसी का भी अलायंस बना लें तो ये पार्लिमानी निजाम जो है वो फेलियर की तरफ जाएगा। इसीलिए मेरे ख्याल में मियां साहब ने बात की है। अब MQM को पीपल्स पार्टी के अलायंस से अलहदा करने में तो नून लीग का कोई हाथ नहीं है, ये तो उनके आपस के इख्तलाफात की वजह से MQM जो है अपोजिशन में आई है। लेकिन अगर अपोजिशन में आती है और अपना किरदार अदा करती है तो मेरे ख्याल में इससे जमहूरी निजाम जो है मजबूत होगा, अकाउंटेबिलिटी वाइडर होगी। और जैसा आपने तहरीक इंसाफ के बारे में कहा, तो कंजर्वेटिव फोर्सेस चाहे अलहदा ही कोशिश कर रही हों, लेकिन उनका एक अपना एक नुक्ता नजर है इसके ऊपर। लेकिन बैरिस्टर साहब देखें, बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने भी ये बात की थी कि मुंतशिर रहोगे तो बिखर जाओगे, इकट्ठे रहोगे तो अपना मकसद हासिल कर लोगे।
تو آج پاکستان کے اندر مقصد تو یہی ہے کہ حالات بہتر کیے جائیں. جو چیلنجز ہیں جو خود مختاری کے حوالے سے ڈرون اٹیکس ہیں, اس کے علاوہ پھر اقتصادی چیلنجز پاکستان کو فیس کر رہے ہیں, سیلاب کی وجہ سے, زلزلے کی وجہ سے ہم ویسے ہی دوسرے ملکوں سے 50 سال کہہ لیں یا جتنے سال بھی کہہ لیں پیچھے جا چکے ہیں. ہمارے ہمسایہ ملک جو ہم سے بعد میں آزاد ہوئے اقتصادی ترقی کے لحاظ سے وہ دنیا میں ہم سے سب سے آگے ہیں. نہیں لیکن دیکھیں نا وسیم صاحب, آپ دیکھیں پاکستان کے مسائل کا اگر آپ اندازہ کریں تو کرپشن کے اوپر ابھی بھی میگا سکینڈلز آ رہے ہیں, حالانکہ ابھی پرانے کرپشن کے فیصلوں کے اوپر ہی عمل درآمد ہونا باقی ہے. آپ بنیادی ضروریات کی چیزیں دیکھیں, بجلی, گیس, پانی, اس کے اوپر ایک بگ جو انزائٹی ہے. اگر آپ جمہوریت کی طرف جائیں تو ابھی اے جے کے الیکشن تو ابھی ہوئے ہیں, آپ نے دیکھ ہی لیا ہے کہ اگر جو اکاؤنٹیبلٹی والے ادارے ہیں جیسے الیکشن کمیشنریٹ ہے یا جو صوبائی لیکن درست صاحب یہ بتائیں یہ اکٹھی کیسے ہو سکتی ہیں؟ کیا تحریک انصاف, نون لیگ, ایم کیو ایم, جے یو آئی, کیا یہ اپوزیشن میں کوئی الائنس بنا سکتی ہیں بڑا؟ میں سمجھتا ہوں کہ اگر جمہوریت کو آپ نے مضبوط کرنا ہے تو ایک قومی لائے عمل ہونا چاہیے جس کے تحت آپ جو ٹرانسفر آف پاور ہے سول اور بغیر لا اینڈ آرڈر سچویشن خراب کیے اس کو ٹرانسفر کر سکیں اور لوگوں کے پاس جائیں مینڈیٹ کے لیے. اس کے لیے آپ کو پیپلز پارٹی سمیت تمام لوگوں کو ایک بورڈ پہ بیٹھ کے بات کرنی پڑے گی. آپ یہ نہ کریں کہ آج آپ نون لیگ گرینڈ الائنس بنائے اور حکومت توڑے اور بعد میں پتا چلے کہ وہی کام پیپلز پارٹی کر رہی ہے. میرے خیال میں ایک قومی سوچ کی ضرورت ہے. میاں صاحب نے میثاق پاکستان کی بات کی تھی, تو میرا خیال میں ابھی وقت آتا جا رہا ہے کہ جہاں تمام فورسز کو بیٹھ کے میاں صاحب نے میثاق ہماری لڑائی کا انجام ایک اور آمریت کی شکل میں پاکستان کے اوپر نہ آئے. تو لڑائی اتنی کرنی چاہیے جس کا فائدہ پارلیمانی نظام کو ہو, رادر دین کہ ہم اینڈ اپ کریں کسی ایک اور ملٹری آمریت کی. جیسا میں آخر میں چھوٹی سی یہ بات پوچھنا چاہوں گا, آپ نے میثاق پاکستان کی بات کی, میثاق جمہوریت میں میاں صاحب نے یہ بھی کہا تھا کہ ہم کسی صورت میں پاکستان مسلم لیگ نون یا پاکستان پیپلز پارٹی جب بھی اقتدار میں آئی ایم کیو ایم کے ساتھ کبھی کسی صورت مذاکرات نہیں کیے جائیں گے. تو آج میاں شہباز شریف صاحب کے بارے میں خبریں چھپ رہی ہیں میڈیا کے اندر کہ وہ کس آپ کہہ لیں کہ لحاظ سے یا کس صورت میں ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین سے ملنے جا رہے ہیں یا ایم کیو ایم سے رابطے کر رہے ہیں یا ایم کیو ایم ان سے رابطے کریے, کس طرح یہ پاسبل ہے؟ میرے خیال میں سیاسی جماعتوں کی آپس میں بات چیت میرا نہیں خیال کبھی رکتی ہے اور چلتی رہتی ہے. حالات اور واقعات کے حساب سے چیزیں کیونکہ آل پارٹیز کانفرنس لنڈن میں جب ہوئی تھی تو میاں صاحب نے کہا تھا وہاں موجود تھے, میں نے وہ اعلامیہ بھی پڑھا ہے جی, میں اس میں اس کی وجوہات تھی کیونکہ آمریت اس وقت آمریت اپنے سوا نیزے کے اوپر تھی اور جنرل مشرف کا توتی بولتا تھا اس وقت اور 12 مئی کے واقعات ہو چکے تھے تو اس وجہ سے ریزرویشن تھی اس وقت. دیکھیں نا 12 مئی کے واقعات کا فیصلہ تو ابھی بھی باقی ہے. بات سن لینا, عمران خان صاحب اس وقت الطاف حسین صاحب کو کورٹ میں لے کے جا رہے تھے, اب حالات بدل چکے ہیں. تو اسی طرح جب حالات بدلتے ہیں تو واقعات بھی بدلتے ہیں. جمہوری طاقتوں کو آپس میں بات چیت کرتے رہنا چاہیے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جن واقعات کے اوپر ریزرویشنز ہیں ان کے اوپر آپ بات اٹھانا چھوڑ دیں. 12 مئی کا واقعہ ایک حقیقت ہے, اس کے اوپر جامع تحقیقات اور عدالتی کمیشن یا کوئی ایسی جامع جو انویسٹیگیشن ہے اس کی تکرار اور اس کا مطالبہ میرے خیال میں جائز طور پر ایم کیو ایم بھی مانے گی. لیکن اگر ان چیزوں کے باوجود ہم آپس میں کوئی بات چیت کرتے ہیں, اگر وہ اپوزیشن میں آتے ہیں, اب آپ پہلے ہی کہہ رہے ہیں کہ قائد اعظم کا فرمان ہے کہ اکٹھے ہوں, اب وہ اگر اپوزیشن کے اور آپ کہتے ہیں کہ ان سے بات نہ کرے تو یہ پھر میں تو نہیں کہہ رہا, یہ میاں نواز شریف صاحب نے کہا تھا. برشید صاحب آپ بھی موجود تھے, تو میاں نواز شریف صاحب نے اینڈ میں جب آل پارٹیز کانفرنس کا مشترکہ اعلامیہ طے کر لیا گیا اور جاری کیا جا رہا تھا تو اینڈ میں یہ بات آئی تھی کہ ایم کیو ایم سے کسی صورت الائنس نہیں ہوگا. اس وقت صاحب نے یہ بھی کہا تھا کہ جرنیلوں سے بات نہیں ہوگی, لیکن آپ نے دیکھا کہ این آر او کے اوپر بات چیت بھی ہوئی اور دبئی میں مذاکرات بھی ہوئے اور سائن بھی ہوئے اور بعد میں بڑک لوگ اندر بھی چلے گئے. تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کی سیاست میں سب کچھ ہو سکتا ہے, کسی بھی چیز کی توقع کی جا سکتی ہے. میرے خیال میں پاکستان کی سیاست میں سیاستدانوں کی آپس میں بات چیت چلتی رہنی چاہیے. اصولوں کے اوپر جو ایشوز ہیں, جن کے اوپر ریزرویشنز ہیں, ان کے اوپر جامع تحقیقات بھی ہوتی رہنی چاہیے.